अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हाज़रीन व सामईन, अल्हम्दुलिल्लाह आज हम अपना मदनी कायदे का सबक नंबर 2 शुरू कर रहे हैं। पिछले सबक में हमने हरूफ हल्किया पढ़े थे। आज मैं थोड़ा सा उसको सरसरी तौर पर दोबारा रिपीट कर देता हूँ ताकि आपको वो सबक थोड़ा सा नया हो जाए। फिर हम तरतीब के साथ अपने नए सबक को कंटिन्यू करेंगे। हाज़रीन, हमने पिछले सबक में हमने पढ़ा था कि हमने कुरान पाक को मखारज के साथ पढ़ना है, तो इसलिए हरूफ मखारज क्या चीज़ होते हैं। मखारज वो चीज़ होते हैं कि कुरान पाक के अंदर इस्तेमाल होने वाले जितने भी हरूफ हैं वो मुंह के अंदर से या गले के अंदर से ज़बान से अदा हों या होंठों से अदा हों या दांतों से अदा हों, जहाँ से भी वो अदा होते हैं उनको मखारज कहते हैं। हमने पिछले सबक में हमज़ा, हा, आइन, हा और गैन खा का मखरज पढ़ा था। इनको हरूफ हल्की कहते हैं और इन तीनों मखारज की हमने डेफिनेशन भी याद की थी। हरूफ हल्की इनको इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो 6 हरूफ हैं और 3 मखरज हैं, ये हलक से अदा होते हैं। आज हाज़रीन हम हरूफ लहविया पढ़ेंगे। पिछले सबक में हमने हरूफ हल्किया पढ़े थे, आज हम हरूफ लहविया पढ़ने लगे हैं। हरूफ लहविया में जो पहला हरफ आता है वो है कौफ। अब हाज़रीन आपको ये भी बताता चलूँ कि कुरान पाक के अंदर कौफ 2 किस्म के इस्तेमाल हुए हैं। जिस तरह मैंने पिछले सबक में बताया कि हा और हा और खा, कुरान पाक में 3 किस्म की हा आएगी। एक हा है, एक हा है और एक खा है। तीनों का मखरज अलग-अलग है और तीनों हा जो हैं वो अलग-अलग मखारज से अदा होंगी। इसी तरह कुरान पाक में जो कौफ आए हैं वो 2 किस्म के कौफ हैं। उर्दू ज़बान कौफ हैं और अरबी ज़बान में भी 2 किस्म के ही काफ हैं, लेकिन उर्दू ज़बान में हम इनको ज़्यादा वाज़िया नहीं करते, लेकिन अरबी ज़बान में हमने इनको वाज़िया करना है ताकि जब हम कुरान पाक की तिलावत करें तो हमें पता लगे कि कौन सा हम कौफ या काफ अदा कर रहे हैं। हाज़रीन, सबसे पहले हम पढ़ेंगे मोटा कौफ। जो 2 काफ हैं, ये दोनों काफ में एक काफ जो है वो मोटा पढ़ा जाएगा और एक काफ जो है वो बारीक पढ़ा जाएगा। कुरान पाक में मोटा काफ कौन सा है, उसकी क्या निशानी है। मोटा काफ वो होता है जिसके ऊपर 2 नुक्ते आए, वो मोटा काफ पढ़ा जाता है। और जो नुक्ते के बगैर दूसरा काफ होता है वो है बारीक काफ। अब इन दोनों का मखरज अलग-अलग है और दोनों अपोजिट जगहों से अदा होते हैं, इसलिए इनको पढ़ते हुए बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए। जैसा कि मैं इसकी एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ, मिसाल देता हूँ कि कुरान पाक के अंदर एक सूरत है कुल हुवल्लाहु अहद। हाज़रीन, मखारज के साथ और क़वाद व तजवीज़ के साथ कुरान पाक को पढ़ना क्यों ज़रूरी है? क्योंकि जब हम मुकम्मल मखरज के साथ और क़वाद व तजवीज़ के साथ हरूफ की अदायगी को करेंगे तो हम कुरान पाक को सही तरीके से मायने के लिहाज से सही तौर पर पढ़ेंगे। और अगर जैसे ये कौफ है और काफ है, हम बारीक काफ को मोटा काफ पढ़ दें और मोटे काफ को बारीक काफ पढ़ देंगे तो हाज़रीन कई जगहों पर ऐसा हो जाता है कि मायने बिल्कुल उल्ट हो जाते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा गुनाह का सबब बनते हैं। जैसा कि
میں مثال دینے لگا تھا کہ قرآن پاک کے اندر ایسی صورت جو ہر بندے کو، ہر مسلمان کو آتی ہے، کیونکہ نماز میں جو بندہ مکمل اس کو زیادہ صورتیں نہیں بھی آتی، سورہ اخلاص تو ہر بندے کو آتی ہے۔ سورہ اخلاص کی پہلی آیت ہے قل هو اللہ احد۔ اب قل هو اللہ احد میں جو قاف ہے یہ موٹے کاف کے ساتھ پڑھا جائے گا، کہہ دیجئے کہ اللہ ایک ہے۔ حاضرین، قل هو اللہ احد اگر پڑھیں گے تو اس کا معنی بنے گا کہ اے نبی کہہ دیجئے اللہ ایک ہے۔ اور اگر معاذ اللہ نعوذ باللہ اگر ہم نے اس کو احتیاط کے ساتھ نہ پڑھا، موٹے کاف کو موٹا کاف ہی بنا کے نہ پڑھا، باریک کاف بنا کے پڑھ دیا، اس کو اس کے مخرج سے ادا نہ کیا، تو قل هو اللہ احد موٹا نہ کیا، باریک کیا، تو پھر اس کا معنی معاذ اللہ بالکل الٹ ہو جائے گا۔ اور کل کا مطلب ہے کھا لیں، کھاؤ۔ کل کا مطلب ہے باریک کاف سے ہے کھاؤ، کھا لو، اور قل موٹے کاف کے ساتھ کہہ دیجئے۔ تو حاضرین دیکھا آپ نے کس طرح معنی الٹ ہو جاتا ہے، اور بعض ایسی جگہ آ جاتی ہیں جہاں پر معاذ اللہ وہ پڑھنا حرام ہو جاتا ہے، اسی لیے مخارج کے ساتھ قرآن پاک کو پڑھنا بہت ضروری ہے۔ تو آئیے ناظرین، ہم سب سے پہلے موٹے قاف کی ڈیفینیشن یاد کرتے ہیں۔ موٹا قاف اس کی ڈیفینیشن ہے جہاں سے یہ ادا ہوتا ہے زبان کی جڑ۔ زبان کی جڑ کون سی ہوتی ہے؟ جہاں سے زبان شروع ہو رہی ہے حلق کے اندر سے، زبان حلق کے اندر سے جہاں سے شروع ہوتی ہے وہ ہے زبان کی جڑ۔ جہاں سے زبان شروع ہوتی ہے اس کو زبان کی جڑ کہتے ہیں۔ اور تالو کے نرم حصے سے، جو موٹا قاف ہے حاضرین دوبارہ ریپیٹ کر دیتا ہوں کہ زبان کی جڑ اور تالو کے نرم والے حصے سے۔ حاضرین اگر آپ اپنے حلق کی طرف غور کریں گے تو آپ کو محسوس ہوگا کہ حلق کے اندر اگر آپ شیشے کے اندر اپنے منہ کو کھول کر دیکھیں، پورا منہ کھولیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ آپ کے حلق کے اندر ایک کوا سا لٹکا ہوا ہوگا، ایک ایسی لائن سی لٹکی ہوگی جو گلے کے اندر جا رہی ہوتی ہے، اس کو حلق کا کوا کہتے ہیں۔ تو حاضرین وہی ہوتا ہے تالو، وہ تالو نہیں بلکہ اس کو حلق کا کوا کہتے ہیں۔ وہاں ہی زبان کی جڑ ہوتی ہے، اور اس زبان کی جڑ کو ہم اوپر جو تالو ہوتا ہے اس کا جو نرم حصہ ہوتا ہے، کوے کے ساتھ جو حصہ ہوتا ہے وہ نرم حصہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے حاضرین؟ جو کوے کے ساتھ چمٹا ہوتا ہے تالو کا حصہ وہ نرم حصہ ہوتا ہے۔ تو زبان کی جڑ کو ہم تالو ٹچ کریں گے تو قاف ادا ہو جائے گا۔ جب آپ کو محسوس ہو جائے کہ آپ کی زبان کی جڑ تالو کے نرم حصے سے ٹکرا رہی ہے تو آپ سمجھ لیں کہ آپ کا قاف موٹا قاف بالکل ٹھیک ادا ہو رہا ہے۔ حاضرین ہم نے یہ بتا دیا کہ موٹا قاف کہاں سے ادا ہوتا ہے۔ اب آتے ہیں باریک قاف کی طرف۔ باریک قاف بالکل اپوزٹ ہے موٹے قاف کے، ٹھیک ہے؟ زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے، وہ تھا موٹا قاف تھا زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے، اور جو قاف ہے وہ بالکل اس کے اپوزٹ ہے، الٹ ہے، زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے۔ یعنی کہ زبان کی جڑ کو ہم تالو کے سخت حصے سے اٹیچ کریں گے، جب نرم حصے سے جہاں پر نرم حصہ ختم ہوتا ہے وہاں سے سخت حصہ حلق کا یہ تالو کا شروع ہو جاتا ہے، تو زبان کی جڑ کو اوپر تالو کے سخت حصے کے ساتھ ٹچ کریں گے تو قاف ادا ہو جائے گا۔ اور ایٹومیٹکلی جب آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ کا تالو کا سخت حصہ زبان کی جڑ کے ساتھ ٹکرا رہا ہے جب آپ صحیح طور پر اس کو ادا کریں گے۔ تو حاضرین آج ہم نے یہ پڑھا کہ زبان کی جڑ اور تالو کے نرم حصے سے موٹا قاف ادا ہوتا ہے، زبان کی جڑ اور تالو کے سخت حصے سے باریک قاف ادا ہوتا ہے۔ حاضرین پھر ریپیٹ کرتا چلوں کہ قرآن پاک کو مخارج سے پڑھنا بہت ضروری ہے، کیوں کہ جب تک ہم مخارج کے ساتھ نہیں پڑھیں گے تو ہم اس کے صحیح معنی قرآن پاک کے ادا نہیں کر سکیں گے۔
हाजरीन, इन दो हरूफों को मोटे काफ और बारीक काफ को हरूफ लहविया कहते हैं। हरूफ लहविया भी कहते हैं और लिसानी मखारज भी कहते हैं। तो हाजरीन, मैं तो यही समझता हूँ कि आपके लिए आज का सबक इतना ही काफ़ी है। मखारिज का सबक जब आप अच्छे तरीके से अदा कर लेंगे तो अच्छी तरह थोड़ा थोड़ा ही सबक अदा करें, याद करें, तो ताकि ये जो हमारे 13 या 14 मखरज बनते हैं, तो 13 तो 14 मखरज हम थोड़े थोड़े करके पढ़ लेंगे। उसके बाद हम अपने हरूफों को अदा करते जाएंगे और प्रैक्टिस हम कुरान पाक की हम कायदे की करते जाएंगे। तो हाजरीन, आज के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट सबक में हम अपने अगले सबक की इब्तदा करेंगे, नया सबक लेके आपके लिए आएंगे। आपकी खिदमत में गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक भी करें, शेयर भी करें दोस्तों तक, ताकि आपके सब दोस्तों तक ये हमारा पैगाम कुरान का पहुँचे और वो घर में बैठे इस सहूलत से फ़ायदा भी उठाएं और ये सदका जारिया आपके लिए भी बने, हमारे लिए भी बने। और उसके बाद आप इस चैनल को अगर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कीजिएगा, क्योंकि जब आप बेल आइकन के बटन को प्रेस कर देंगे तो हर आने वाला नया सबक आप तक बाकायदगी से पहुंचता रहेगा और आप बाकायदगी से हमारे तमाम लेसन को अटेंड कर सकेंगे। हाजरीन, अगले सबक में इंशाल्लाह हम आपके लिए नया सबक लेकर हाजिर होंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।